बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब की जो कल ही एक स्टेटमेंट थी, जो बड़ी हौसला अफ़ज़ा, वेरी इनकरेजिंग, उसके ऊपर बात करूँगा। लेकिन उससे पहले मैं जो बात करना चाह रहा हूँ वो शहबाज गिल साहब, उनकी जो स्टेटमेंट थी, जो इंतहाई कंट्रोवर्शियल, इंतहाई ख़तरनाक किस्म की स्टेटमेंट, उसके ऊपर चूँकि मैं कल आपको बता चुका, कल की जो वीलॉग में, कि जी जो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में, उसमें अभी तक उनको कोई लिंक नहीं मिला कि जी शहबाज गिल, जिस तरह गवर्नमेंट का क्लेम है कि शहबाज गिल ने जो भी कुछ कहा वो इमरान खान साहब के कहने के ऊपर कहा, तो उसका तो आपको पता है कि किसी किस्म की कोई उनको अभी मतलब है कि कोई सबूत नहीं मिला, किसी किस्म का कोई एविडेंस नहीं मिला। लेकिन मेरी कुछ पीटीआई के अहम लोगों से बात हुई, तो उन्होंने जो मुझे बात बताई वो मैं आपसे शेयर करूंगा। और वो उसमें इस तरह से है कि जी इमरान खान साहब ने एक नहीं, दो तीन जो पार्टी की जो मीटिंग थी, जिसमें पार्टी के टॉप लीडरशिप उनके साथ मौजूद थी, तो उन्होंने ये बात कही कि जो शहबाज गिल ने जो बात कही है, ये बड़ी स्टूपिड बात उसने की है। स्टूपिड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने, कि ये बड़ी स्टूपिड बात की है। और फिर उन्होंने जो दो चीज़ें और ये कहीं कि एक तो उसने जो बात की उससे पार्टी को डैमेज किया, पार्टी के लिए मुश्किलात पैदा की, और साथ साथ उन्होंने फिर एआरवाई का नाम लिया कि इसने, इसकी वजह से एआरवाई भी उसको भी बंदिश का, यानी उसके लिए भी मुश्किलात पैदा हो गई, और इस तरह की बात। सो ये जो तीन चीज़ें, एक ये बात कि जो शहबाज गिल ने बात की, इमरान खान, और मैं आपको बताऊं कि मैं जिस सोर्स की बात कर रहा हूं या एक दो सोर्सेज की, मुझे उनके ऊपर पीटीआई के सोर्सेज हैं, पीटीआई के वो सीनियर लीडरशिप है, उनके ऊपर मुझे एतमाद है, उनके ऊपर रिलाय मैं कर सकता हूं, और उन्होंने ये बात बताई। और वो, और ये भी बात इन इन डिस्कशंस में, जो उसके बाद डिस्कशन जो हुई हैं, उसमें एक बात अब रियलाइजेशन है, और वो ये है कि जी जिस किस्म की बात, और जो एक अटैक ज़ाहिर है, और जो कन्फ्रंटेशन जिस किस्म की हो रही थी फ़ौज के साथ, कि जी अब इस चीज़ को सीरियस से रिव्यू करके यहाँ से पार्टी को पीछे आना चाहिए, और हमारे लिए किसी भी लिहाज से ये मुनासिब नहीं है। और पीटीआई की ये डिस्कशन हुई कि पीटीआई तो हमेशा से कभी भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट पार्टी रही ही नहीं, तो वो क्यों इस्टेब्लिशमेंट से या फ़ौज से टकराएगी। और ये भी डिस्कस हुआ कि अगर पीटीआई जितनी भी मजबूत हो जाए, पाकिस्तान में बहुत पॉपुलर हो जाए, अगर ये जितनी भी पॉपुलर हो जाए, और डैमेज अगर इसकी वजह से किसी भी लिहाज से फ़ौज होती है, तो बताएंगे क्या फ़ायदा है पीटीआई को, पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा। ये सब डिस्कशंस पीटीआई के अंदर हुई हैं। और ये भी मैं आपको बताऊं कि ये भी मुझे, मेरी इन्फॉर्मेशन है कि ये भी डिस्कशन हो रही है कि एक तो ये कि शहबाज गिल, अगर उनकी ज़मानत होती है, तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि क्या दोबारा वो चीफ़ ऑफ स्टाफ उनको बनाया जाएगा, इसी ओहदे के ऊपर वो चलते रहेंगे। बिकॉज़ ये एक व्यू पार्टी के अंदर है कि जी अगर इस तरह की बात हुई तो इसका बड़ा ही एक नेगेटिव व्यू जाएगा हर तरफ, और ज़ाहिर है, और ख़ास तौर के ऊपर फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ बड़ा नेगेटिव व्यू जाएगा। एक और बात ये कि जी मुझे ये भी बताया गया कि जी पार्टी के अंदर कुछ सीनियर पार्टी लीडर्स डिस्कशंस कर रहे हैं, और वो उनकी कोशिश ये है कि ये शफ़कत महमूद साहब जो हैं, उनको अब इमरान खान साहब का चीफ़ ऑफ स्टाफ बनाया जाए, और उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए। और चीफ़ ऑफ स्टाफ का काम इस तरह से मुश्किल है कि मोस्ट ऑफ द टाइम आपको अपने लीडर के करीब होना पड़ता है, करीब रहना पड़ता है। तो क्या ये चीज़ वो कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि शफ़कत महमूद साहब तो आपको पता है लाहौर में सेटल्ड हैं, यहाँ पे इमरान खान साहब बनीगला में रहते हैं, तो ये एक इशू है। लेकिन एनी हाउ मुझे इतना पता है कि उनसे बात की गई, और उनको इख्तियार से, और उसके बाद फिर ज़ाहिर है इमरान खान साहब से भी बात की जाएगी, जो भी लोग ये सारा कुछ करवाना चाह रहे हैं, उसके लिहाज से कि एक ऐसे बंदे को चीफ़ ऑफ स्टाफ बनाया जाए, और इमरान खान के इर्द गिर्द ऐसे लोग वहाँ पे बिठाए जाएँ या उनके साथ किए जाएँ, जो उनको मतलब है कि सैन एलिमेंट्स हों, जो उनको मैच्योर मशवरे दें। इस किस्म की बात ना हो कि जी टेक ऑन करें आर्मी के अगेंस्ट भी, इधर उधर सारा कुछ। तो ये एक बेहतर चीज़ है जो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ। इसके साथ कल प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब की लाहौर में सहाफ़ियों से कुछ डिस्कशंस हुई, और उस डिस्कशन में जो प्रेसिडेंट ने कहा, फॉर द फर्स्ट टाइम मुझे प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब की उनकी अपनी पोजीशन के लिहाज से मतलब है कि अच्छी बात लगी कि उन्होंने ये बातें की कि जी उन्होंने ये कहा कि सियासतदान एक मेज़ पर बैठें। अब देखें, हालांकि इमरान खान साहब इस बात को नहीं मानते, और मुझे ये भी पीटीआई के कुछ लोग बता रहे हैं कि जो प्रेसिडेंट ने बात की, ये नहीं हो सकता कि इमरान खान साहब की की डिस्कशन के बगैर की हो,
اینی آؤ انہوں نے ڈسکشن کے ساتھ کی ہو، عمران خان صاحب کی مرضی سے یہ کی ہو تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر نہیں بھی کی تو یہ بھی پھر بہت اچھی بات ہے، لیکن کم از کم یہ ہے کہ کچھ ایک انیشیٹو تو آیا۔ اس میں یہ تھا کہ جی ایک میز پر سیاستدان ایک میز پر بیٹھے ہیں، ملک کی خاطر عمران خان اور شہباز شریف سے بات کرنے کو تیار ہوں، نفرتیں کم کریں، انتخابات کا ماحول سازگار ہونا چاہیے، فوج کو متنازع نہیں بنانا چاہیے۔ سیاستدانوں کو سمجھاتا رہا ہوں فوج ملک کی سلامتی کی ضامن ہے، ججز کی تقرریہ کو کوئی معیار ہونا چاہیے۔ پریشان ہوں خلیج بڑھتی جا رہی ہے بٹوین دا پولیٹیشنز، سیاستدانوں کو کلاس روم کی طرح گھنٹی بجا کر تو بٹھایا نہیں جا سکتا، ہم فارن فنڈنگ میں حساب کتاب رکھنے پر پکڑے گئے۔ یہ مختلف چیزوں کے اوپر مطلب یہ خبر میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ وفاق اور صوبوں کا تنازع ملک کے لیے خطرناک، ملک کی معاشی سیاسی حالات کے بارے میں سب کو سوچنا ہوگا۔ میرے پاس تو ایک ہی آئینی بندوق ہے، اس سے چڑیا مار سکتا ہوں یا اس پر میزائل لگا لوں۔ اچھا پھر انہوں نے ظاہر ہے جہاں پہ بھی جو گورنر ہاؤس میں ان کی ملاقات ہوئی تو اس میں پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کو اپنی انا ختم کر کے ایک میز پر بیٹھنے کی ضرورت ہوگی، اور اس بارے میں جو انا ہے نا کہ ہم نے آپس میں بات چیت نہیں کرنی، سب سے زیادہ ویسے انفارچونیٹلی یہ انا عمران خان صاحب کی ہے، جس کے اوپر اپنے آپ کو یہ پالیسی ریویو کر کے بات چیت کے ذریعے اور یہ جو صدر صاحب نے جو باتیں کی میرا خیال ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے۔ صدر صاحب کو عمران خان صاحب کو بلانا چاہیے، میں نے پہلے بھی کہا تھا عمران خان صاحب کو بلائیں، وہ پرائم منسٹر نواز شریف اور دوسرے پولیٹیکل پارٹیز کو بلائیں، بلکہ اسٹیک ہولڈرز کو، وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی بلائیں، وہ اگر ہو سکے تو ظاہر ہے ججز کی بھی ریپرزنٹیشن کریں، اس طرح بلا کے ڈسکشن کر کے تو یہ مسائل جو ہیں یہ تاکہ خوش اسلوبی کے ساتھ بات چیت کے ذریعے مسئلے حل ہونے چاہیے، نہ کہ اور یہی بات پریزیڈنٹ نے کی۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ 2-3 مہینے پہلے میری بھی پریزیڈنٹ سے بات ہوئی تھی اور میں نے انہیں یہی ریکویسٹ کی تھی کہ آپ کم از کم ایک کوشش تو کریں، یہی والی کوشش کہ آپ ان کو انوائٹ کریں، اور آپ کی پوزیشن ایسی ہے کہ عمران خان کم از کم وہاں پہ آ سکتے ہیں، آپ کے پاس عمران خان صاحب بھی آ جائیں گے، آپ کے پاس پرائم منسٹر بھی آ جائیں گے، باقیوں کو بھی آپ بٹھا کے تو جو ایشوز ہیں ان کو آپ اچھے طریقے سے ڈسکس کریں، سیٹل کریں اور ایک سلوشن کی طرف جائیں اور امن کے ساتھ سلوشن کی طرف جائیں۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ بہت کچھ 1-2 چیزیں تھیں جو میں نے سوچا کہ انکریجنگ ہیں، اچھی ہیں۔ پہلی بات یہ کہ پی ٹی آئی کو اپنی جو پالیسی ہے ویزا وی اسٹیبلشمنٹ، اس کے ساتھ کنفرنٹیشن والی پالیسی، ان کے خلاف یہ ٹرینڈ چلانے والی پالیسی، اس سے پیچھے ہٹنا چاہیے، اور یہ اچھا ہے پولیٹیکل پارٹی کے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی بہتر ہے۔ اور اسی لحاظ سے جو دوسری بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ نے جو بات کی اس کو ان کو فردر آگے لے کے جانا چاہیے، اور اس بارے میں عمران خان صاحب کو، پی ٹی آئی کو اور گورنمنٹ ہے اور پرائم منسٹر اور جو جتنے بھی اتحادی ہیں ان کو پازیٹیو رسپونڈ کرنا چاہیے، تاکہ اور اس کا میں آپ کو بتا دوں اس کا پاکستان کے لیے بہت پازیٹیو امپیکٹ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔